देखो उम्र छोटी है मगर बढ़ गया रुतबा देखो। दोस्तों हाफिज़े कुरान का जलवा देखो। उम्र छोटी है मगर बढ़ गया रुतबा देखो। हाँ रुतबा देखो, हाँ रुतबा देखो जी, हाँ रुतबा देखो, हाँ जलवा देखो जी। ये शेर बहुत कीमती शेर है। अपनी फितरत में ये इंसान फकत मिट्टी है। अपनी फितरत में ये इंसान फकत मिट्टी है। अपनी फितरत में ये इंसान फकत मिट्टी है। कर दिया मिट्टी को कुरान ने सोना देखो। दोस्तों हाफिज़े कुरान का जलवा देखो। उम्र छोटी है मगर बढ़ गया रुतबा देखो। हाँ रुतबा देखो, हाँ जलवा देखो, हाँ रुतबा देखो, हाँ जलवा देखो, हाँ जलवा देखो। और कारी इरफान साहब बड़ी मेहनत आपकी है। यहाँ आने के बाद दिल बाप बाप हुआ। इदारा देख करके अल्लाह ताला इस इदारे को खूब तरक्की दे। जहाँ पे इदारा चमकता है लोग समझ लेते हैं कि यहाँ का दिल और यहाँ पे जो लोग रहते हैं वो बहुत खूबसूरत होंगे, क्योंकि यहाँ मस्जिद और मदरसा जब खूबसूरत है तो जाहिर सी बात है आशिक़ रसूल होंगे और खूबसूरत। बेशक बेशक। अब एक शेर पढ़ता हूँ। मदरसा को जो दी इमदाद कई शक्लों में। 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 सूरत हाफिज़े कुरान वो चंदा देखो। हाफिज़े कुरान का जलवा देखो। उम्र जोड़ी है मगर बढ़ गया रुतबा देखो। हाँ जलवा देखो, हाँ रुतबा देखो जी। आखिरी शेर और बहुत अच्छा शेर है, मुझे उम्मीद है सब झूम जाएंगे। गुलशने इल्म में बारात सजी हाफिज की। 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 गुलशन इल्म में बारात सजी हाफिज की। दूल्हा देखे हो बहुत इल्म का दूल्हा देखो। अच्छे भाई बाबा वाह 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 भाई वाह देखो। बहुत अच्छी छोटी है मगर बढ़ गया रुतबा देखो। हर रुतबा देखो, जलवा देखो, हाँ जलवा देखो,
دوستو حافظ قرآن کا جلوہ دیکھو، عمر چھوٹی ہے مگر بڑھ گیا رتبہ دیکھو، ماشاءاللہ سبحان اللہ. ہاں رتبہ دیکھو، ہاں رتبہ دیکھو جی، ہاں رتبہ دیکھو، ہاں جلوہ دیکھو جی. یہ شعر بہت قیمتی شعر ہے. اپنی فطرت میں یہ انسان فقط مٹی ہے، اپنی فطرت میں یہ انسان فقط مٹی ہے، اپنی فطرت میں یہ انسان فقط مٹی ہے، کر دیا مٹی کو قرآن نے سونا دیکھو. دوستو حافظ قرآن کا جلوہ دیکھو، عمر چھوٹی ہے مگر بڑھ گیا رتبہ دیکھو، ہاں رتبہ دیکھو، ہاں جلوہ دیکھو، ہاں رتبہ دیکھو، ہاں جلوہ دیکھو، ہاں جلوہ دیکھو. اور قاری عرفان صاحب بڑی محنت آپ کی ہے. یہاں آنے کے بعد دل باغ باغ ہوا. ادارہ دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ اس ادارے کو خوب ترقی دے. جہاں پہ ادارہ چمکتا ہے وہاں لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ یہاں کا دل اور یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں وہ بہت خوبصورت ہوں گے، کیونکہ یہاں مسجد اور مدرسہ جب خوبصورت ہے تو ظاہر سی بات ہے عاشق رسول ہوں گے اور خوبصورت. بے شک بے شک. اب ایک شعر پڑھتا ہوں. مدرسہ کو جو دی امداد کئی شکلوں میں، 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 صورت حافظ قرآن وہ چندہ دیکھو. حافظ قرآن کا جلوہ دیکھو، عمر چھوٹی ہے مگر بڑھ گیا رتبہ دیکھو، ہاں جلوہ دیکھو، ہاں رتبہ دیکھو جی. آخری شعر اور بہت اچھا شعر ہے، مجھے امید ہے سب جھوم جائیں گے. گلشن علم میں بارہ